अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम। मदद में आपके साथ शाकिर अली नजफी और इस वक्त मैं आया हुआ हूँ बीबी शरीफा बिनते इमामुल हसन के रोज़े अतहर पर। जैसे ही इस रोज़े पे आते हैं एक सलाम लिखा होता है, जो इराक़ या ईरान के किसी रोज़े पर भी ऐसा सलाम नहीं लिखा जिस तरह इनके रोज़े अक़दस पे है। बीबी शरीफा मौला हसन अलैहिस्सलाम करीम अहल बैत की शहज़ादी है और करबला में मौला हुसैन के साथ थी। जैसे इनके रोज़े में इंटर होते हैं तो पहले ही एक सलाम लिखा होता है, अस्सलाम अलैकी या तबीबतल मालूलीन। इस लफ्ज़ की माना कोई समझे बहुत बड़ी बात है, यानी वो बीबी जिस पे सलाम हो हमारा, जो ला इलाज माजूर मरीज़ों की इलाज करती हैं, उन पर हमारा सलाम। आज यहाँ पर आपको मालूम होगा कुछ अर्सा पहले जब मैं यहाँ पर वीडियो बना के गया था तो वीडियो के ज़रिए से मैंने मोमिनीन से कहा बीबी शरीफा मौला हसन की वो शहज़ादी जो करबला मौला हुसैन के साथ थी, ज़ख्मी होते यहाँ पे शहीद होगी, तो उनकी कुर्बानी करने के लिए जैसे मैंने वो वीडियो अपलोड की, कितने दुनिया भर से लोगों ने मन्नतें की हैं और कितने लोगों की मुरादें पूरी हुई हैं। अल-अमान अल-हफीज़ यहाँ पे हम कुर्बानी करने आए अफरोज़ गुल बहन और मासूमा की तरफ से, अनीका बेटी की तरफ से और नौमान अहमद की तरफ से। ये कुर्बानी 3 दुम्बे हमने की हैं। यहाँ पर इंशाल्लाह अफ्तारी पेश की जाएगी। मोमिनीन को बस लेकर आएँ फ्री, और इंशाल्लाह आप सबके लिए भी दुआ की जाएगी। रोज़ा है बीबी शरीफा बिनतुल हसन, एक ऐसा रोज़ा है अल-अमान अल-हफीज़। आप यकीनन इस वक्त पाकिस्तान में रोज़ा अफ्तार करते होंगे, मगर यहाँ पे अभी तक सूरज बाकी है। तो ये वाहिद रोज़ा है इस तरह कि जिनके रोज़े पे आप एक अजब सा मंज़र देखेंगे, वो ये कि यहाँ पर इतने बैनर लगे होते हैं दुनिया भर के, जो भी यहाँ पर जहाँ पर लोग आते हैं जिनकी मन्नत पूरी होती है, हर हफ्ते ये बैनर जो है उतारे जाते हैं और फिर लगाए जाते हैं। ये देखें, बैनर पे क्या लिखा होता है, नहमदुलिल्लाहि व लिशुक्रिही अला फज़लिही अलैना बिबरकत सैयदा जलीला शरीफा बिनते इमामुल हसन लिशिफा इब्नती मिन मरदिल क़ल्ब। दिल का जो मरज़ था, बीमारी थी, उनको शिफा दी है मौला हसन की शहज़ादी में। शुक्रिया, जिसकी दुआ यहाँ पे कबूल हो जाती है, मन्नत पूरी हो जाती है। जब मैंने ये लोगों को बताया कि दुनिया में, पूरी दुनिया में ऐसा रोज़ा कहीं किसी ने नहीं देखा होगा कि जिनके रोज़े पे इतनी ज़्यादा मन्नत चढ़ाते हुए लोग बैनर लगाते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं कि जिस की भी मन्नत पूरी हो जाती है। आप भी उनके रोज़े पे भी लेके जा रहा हूँ। आप भी अगर चाहते हैं, आपकी कोई मन्नत है, बीबी शरीफा की ज़री मुबारक जो मैंने दिखाई है, वहाँ वीडियो के ज़रिए से कोई भी दिल में मुराद और हाजत हो, एक मर्तबा मांग के देखें और कहें, ए बीबी शरीफा मेरी ये मन्नत है, मेरी ये मुराद है, पूरी करो। देखें कैसी पूरी होती है। इस वीडियो को शेयर करते जाएं, खुदा रहा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। जो भी रोज़ेदार हैं इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। जो मौला हसन अलैहिस्सलाम की इस रोज़े पर हम आए हुए हैं, ज़री अक़दस पे मैं जा रहा हूँ कि वो शहज़ादी जिनके रोज़े पे कोई दुआ रद्द नहीं होती। तो मैं आप मोमिनीन से इल्तमास करूँगा इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और इतना बड़ा इनका रोज़ा है। एक अजब सा मंज़र होता है, यहाँ से लेके उनके रोज़े तक बैनर्स ही बैनर्स। हम भी कुछ बैनर्स बना के आए इंशाल्लाह और वो लगाएंगे। इससे पहले एक पंजाब की एक बेटी जो है, एक मोमिना बच्ची जो बीमार थी, जिसने मुझे बताया था, शाकिर भाई मैं बीमार हुई और मेरी बहन ने ख्वाब में देखा कि आप बीबी शरीफा के रोज़े पे मेरी शिफा का बैनर लगा रहे हैं और बीबी ने शिफा दी है। तो कुछ दिन के बाद वो ला इलाज 4 स्टेज पे कोई कह रही थी मैं थैलेसीमिया की बीमारी में थी या क्या। तो डॉक्टर ने उसने चकास की तो वो जो मेरी बीमारी थी जड़ से ख़त्म हो गई। और उसकी बहन मुझे रो कर कह रही थी, मैंने ख्वाब में देखा था इसके शिफा होने से पहले कि जो इतनी बड़े मरज़ में मुब्तला हो और बीबी शरीफा उसको कैसे, यानी चंद लम्हों में, चंद दिनों में ही उसको बीबी शरीफा सलामुल्लाह अलैहा ख्वाब में कहती हैं कि हमने इनको शफा दे दी है और फ़लाँ बंदे ने इनके लिए दुआ की और हमने देखा आप बैनर लगा रहे थे। तो उसकी तरफ से मैं बैनर लगा के गया और आज फिर 2 बैनर लगाने आया हूँ। अगले हफ्ते इंशाल्लाह फिर बैनर लगाए जाएंगे। तो मौला हसन की ये शहज़ादी है,
میں لے کے چلتا ہوں. آج 15 رمضان ہے. میں نے ایک اپنے پیج پہ سوال کیا تھا, مسلمان جب مانتے ہیں مولا حسن علیہ السلام کو جنت کے جوانوں کے سردار, تو ان کی ولادت اور خوشی فقط اور فقط شیعہ حیدر کرار کیوں مناتے ہیں؟ 3 شعبان کا جشن فقط اور فقط شیعہ حیدر کرار کیوں مناتے ہیں؟ یہ تو یہ ہونا چاہیے, مسلمان جو امت مسلمان جو ٹی وی پہ بیچ کے بڑے بڑے درس دیتے ہیں, کہتے ہیں سیدنا و مولانا امام حسین, تو بھائی تم اپنے بچے کی بھی تم برتھ ڈے مناتے ہو, ان کا جشن مناتے ہو. 3 شعبان تمہیں یاد نہیں ہوتا, 13 رجب تمہیں یاد نہیں ہوتا, 15 رمضان حاج نواسہ رسول کی, بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بڑے شہزادے کی, رسول اللہ کے گھر میں ایک خوشی آج آمد ہوئی ہے امام حسن المجتبیٰ کی, مولا علی کا بڑا شہزادہ. تو اس کی خوشی ہم سب مسلمانوں کو منانا چاہیے. یہ فقط شیعہ حیدر کرار کیک کیوں کاٹتے ہیں, لنگر و نیاز کیوں کرتے ہیں؟ تو میں آپ کو یہ توجہ دلانا چاہتا ہوں اس ویڈیو کے ذریعے سے. یہ سوال ہے مسلمان کے لیے جو ٹی وی پہ بڑے بڑے مولانا بیٹھ کے لیکچر دیتے ہیں, فقط زبان کے دعویٰ کرتے ہیں اہل بیت علیہ السلام کے احترام کا, تو عمل کا کوئی کہیں سے بھی کچھ دکھائی نہیں دیتا. چلیں جی, بی بی شریفہ بنت امام الحسن المجتبیٰ کے روضے پہ اگر تمہاری کوئی حاجت ہے, میں بی بی کے روضے سے پہلے آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں, اگر آپ میں سے کسی کی بھی کوئی حاجت ہے تو وہ حاجت طلب کریں. اور میں دعا کرتا ہوں جو شخص بھی یہ زیارت کسی اور کو کرائے, بی بی شریفہ اس کی حاجت قبول کریں. بس ایک مرتبہ اس ویڈیو کو آپ آگے شیئر کریں تاکہ مومنین زیارت کر سکیں. ایک مرتبہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ مومنین جو ہیں وہ زیارت کر سکیں. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. شریفہ بنت امام الحسن المجتبیٰ جن کا روزہ شہر حلہ میں ہے. شکراً. آپ مومنین سے التماس ہے, جس کی بھی منت ہے, مولا حسن علیہ السلام اپنی بیٹی کے صدقے جو کربلا میں شہزادی آئی تھی مولا حسین کے ساتھ اور پھر راستے میں شہید ہوئی, یہ دیکھیں بینرز لگے ہوئے ہیں سارے, اس پہ کسی عالم دین سے ترجمہ کرائیں یہ شاکر بھائی کیا دکھا رہے ہیں. میں نے بہت بڑی جستجو کی ہے, زائرین ادھر آتے ہیں ان کو بی بی شریفہ کے روضے پہ نہیں لے کے آتے ہیں, مگر یہ پچھلے سال سے کافی لوگ کہتے ہیں کہ ہم بی بی شریفہ کے روضے پہ ضرور جاتے ہیں, گئے ہیں. کافی لوگوں نے بتایا شاکر بھائی ہم انڈیا سے آئے ہوئے ہیں, ہم فلاں ملک سے آئے ہوئے ہیں, آپ نے بی بی شریفہ کی زیارت کروائی, ہم وہاں پہ منت چڑھا کے آئے ہیں, ہم نے وہ دعا کی تھی, ہماری دعائیں قبول ہوئیں, اور ایسی دعائیں جو اتنے عرصے سے قبول نہیں ہونے والی تھی بی بی شریفہ نے قبول کی. یہ بینرز آپ دیکھیں لوگوں کے لگے ہوئے ہیں. نشکر للہ العلی القدیر بشفاء ام علی کو شفا ملی من مرضها بعد زیارت الى مرکز ذریعہ سید جلیلہ شریفہ بنت الامام حسن. کہ ایسی خطرناک بیماریاں ہوتی ہیں جن کا کوئی مرض ڈاکٹر نہیں کرتا تھا, ان کا علاج اور حکیم قاصر رہ جاتے ہیں. بی بی شریفہ کے روضے پہ آپ آئیں گے, ویل چیئر کے لوگ آپ دیکھیں, معذور لوگ دیکھیں گے کس طرح یہاں پہ آ رہے ہیں. آنکھوں کی بیماری, بچوں کو جو بچے بیمار ہوتے ہیں جن کو ڈاکٹر لا علاج قرار دیتے ہیں, تو آخری پھر یہی ہوتا ہے کہ بی بی شریفہ کے روضے پہ یہ دیکھیں. آپ نجف کربلا بھی آئے ہوں گے, مختلف زیارات بھی دیکھے ہوں گے, کسی کے روضے پہ اتنے بینرز منت کے نہیں دیکھے ہوں گے کہ اتنی تعداد میں, لاکھوں کی تعداد میں لوگ منت چڑھاتے ہیں یہاں پر. اور بی بی شریفہ کا جو روضہ تھا پہلے ایک چھوٹا سا روضہ تھا, کیونکہ کہا جاتا ہے بی بی شریفہ بنت امام الحسن المجتبیٰ کربلا میں زخمی ہو کے معذور ہو گئی تھی, تو لوگ ہو کر یہاں پر لوگ جو بھی آتے ہیں کہتے ہیں بی بی آپ کو پتہ ہے معذوری کتنی مشکل ہے, آئے ہائے ہائے. تو یہاں پر کہتے ہیں بی بی آپ کو معلوم ہے کہ کتنی مشکل ہے معذور کی تکلیف. تو جو سے یہ جملہ یہاں پہ کہتا ہے کوئی معذور جس کو ڈاکٹر نے لا علاج قرار دیا ہو, تو یہاں پہ وہ کھڑے ہو جاتا ہے, اور دنیا یہاں پہ ان کی ویڈیو چلتی رہتی ہیں, پوری دنیا دیکھتی رہتی ہے ان کے معجزات. میں جا رہا ہوں. حلہ شہر میں نجف سے تقریباً 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. السلام علیکم.
ये लोगों के जो है बैनर्स वगैरह लगे हुए हैं, देख सकते हैं कि ये जो हैं हर हफ्ते उतार देते हैं, हर दूसरे दिन उतार देते हैं, फिर यहाँ पे लोग आते हैं, मन्नत चढ़ाते हैं। और अल्लाह जाने मैंने जो भी दुआ इस रोज़े पे की है बीबी शरीफा ने कबूल किया है। आपके सामने अभी रोज़ा आएगा बीबी शरीफा का इंशाल्लाह। यहाँ पे देखें ना आप, ये लोगों की किस तरह हाजतें पूरी होती हैं, अपना नाम अपना सारा कुछ लिखते हैं। अगर किसी ने पूछना है कि तुम्हें बीबी शरीफा ने क्या शिफा दी थी, वो भी बताएंगे आपको। ये लिखा हुआ है अपने हाथों से, ये खून से लिख के गए, यहाँ पे मेहंदी से लिखते हैं। कोई भी हाजत आप कहें, ए बीबी आपने करबला में बड़े मसाइब देखे हैं, मेरी हाजत ये है कि जो भी मैं ज़री पे जैसे जाता हूँ, आप मेरी वीडियो यूट्यूब पे मौजूद है ज़री की और सरदाब की असल कब्र की, वहाँ पे आप ये देखिए बैनर्स लगे हुए हैं, यहाँ पे भी बैनर्स लगे हुए हैं। नहमदुलिल्लाहि व शुक्र बिबरकत अली व शरीफा बिनते तम शिफा तिफल अली अकबर को बीबी शरीफा ने जो है शिफा दी है। ये इस तरह के बैनर्स लगे होते हैं। और अल्लामान अल-हफ़ीज़, मैं आपको बताता हूँ, कोई काम भी आपका ज़िंदगी में जो रह गया हो, जो आप चाहते हैं मेरी वो मन्नत मुराद नेक पूरी हो जाए, कोई भी देखें बीबी शरीफा कैसे पूरी करते हैं। चलते हैं बीबी शरीफा का, सामने गुंबद नज़र आएगा, सब मिलके सलवात पढ़िएगा। मेरी बहन और माओं से इल्तमास सर पे चादर ले लें। अब ये गुंबद आपके सामने बीबी शरीफा का। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल। ये बीबी शरीफा का गुंबद, जब मैं यहाँ पर 8 साल पहले आया था और 5-6 साल पहले आया था, मुसलसल देख रहा था। ये एक छोटा सा एक रोज़ा हुआ करता था, मगर अब अल्हम्दुलिल्लाह एक इतना खूबसूरत रोज़ा यहाँ पे बन रहा है। इतने लाखों लोगों की दुआएं मुस्तजाब होती हैं। 4 बाबुल हवाइज इराक़ में हैं, जनाब अब्बास, जनाब अली असगर, जनाब मुस्लिम बिन अकील, जनाब मूसा काज़िम। इन 4 बाबुल हवाइज के होते हुए भी अपने आप को यहाँ पे बाबुल हवाइज कहने वाली ये शहज़ादी है जनाब शरीफा बिनते इमामुल हसन अल मुज्तबा, मौला हसन की शहज़ादी, जो करबला में मेरे आका मौला हुसैन के साथ थी। इतने बड़े इसके मौजज़ात हैं, दुनिया से लोग, पूरी दुनिया से, अरब कंट्री की पूरी दुनिया से जिस तक मेरी आवाज़ गई है, उसने यूरोप में बैठ के लोगों ने दुआ मांगी है, बीबी शरीफा ने वहीं से उनकी दुआएं मुस्तजाब की है। ए शरीफा बिनते इमामुल हसन अल मुज्तबा, जो लोग नहीं आ सकते आपके रोज़े अतहर पर, मैं उनकी नियाबत में यहाँ पर आपके बाबा इमाम हसन अल मुज्तबा की आमद की मुबारकबाद देने आया हूँ और उन सब की दुआ करने आया हूँ। ए शरीफा बिनते इमामुल हसन अल मुज्तबा, जो लोग देख रहे हैं, जिन्होंने आपकी ज़ियारत दूसरों को करवाई है शेयर करके, ए मौला हसन की शहज़ादी, उनकी मुरादें पूरी फरमा, उनके सलाम कबूल फरमा। आपके बाबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, अमीर अल मोमिनीन के बड़े शहज़ादे हैं। आज उनकी आमद है, हम आपके रोज़े पे उनकी आमद पे अफ्तार करने आए हैं। अफरोज़ बेगम, अफरोज़ गुल बहन की तरफ से कुर्बानी करने आए हैं, उनकी माँ मासूमा की तरफ से, और एक बेटी अनिका जो यूके में रहती है, उनकी तरफ से कुर्बानी करके आए हैं। इनसे पहले भी कुर्बानियाँ की हैं। अपनी बारगाह में ये हदिया कलील कबूल फरमा। जिसकी मन्नत पूरी हो मुझे ज़रूर बताए, मीडिया के ज़रिए से, कहीं पे भी कमेंट्स करके कि शाकिर भाई आपकी वीडियो के ज़रिए से हमने दुआ की थी और बीबी शरीफा ने कबूल की, ताकि यहाँ पर मैं मन्नत चढ़ा सकूँ या बैनर लगा सकूँ या कुर्बानी कर सकूँ। मेरी तो ये ख्वाहिश है, जिसकी जो मन्नत हो वैसे मन्नत उठाए जिसे पूरी कर सके। कोई भी ऐसी मन्नत जो आपकी दिली मुराद हो, आप बीबी शरीफा से तलब करें, ए बीबी शरीफा मेरी ये मुराद है, अल्लाह की बारगाह से ये मुझे दुआ मंजूर करा के दें। मौला हसन की ये शहज़ादी आपको दुआ मुस्तजाब करा के देगी खुदा की बारगाह से, और फिर आपने जैसे मन्नत की है वैसे पूरी करनी है। फिर उसमें ये नहीं कि ना शाकिर भाई फ़लाँ के अंदर वो बंदा कर देंगे, हम पाकिस्तान में न्याज कर देंगे, नहीं। जैसी मन्नत आपने की है, जैसे बैनर लगाने का कहा है कि मेरी मुराद पूरी हुई, मैंने यहाँ पे आके बैनर लगाना है, खुद आना है तो खुद, और मैं कोशिश करूँगा मेरे ऊपर ये ज़िम्मा ना लगाएं तो अच्छा है, आप खुद ही मन्नत उठाएं, खुद ही पूरी करें।
ویڈیو کو شیئر کرنے والا انشاءاللہ اللہ پاک ان کی مراد پوری کرے بحق شریفہ بنت امام الحسن مجتبیٰ جو اس ویڈیو کو شیئر کرے۔ مولا حسن کی شہزادی 15 رمضان، اب اس ویڈیو کو بھی شیئر نہیں کرے تو فیس بک چلانے کا فائدہ کیا؟ السلام على ضوئها مراجعة مركز المسؤولين لاختلافها. هناك زال قناة داخل باکستان، باب قناة باکستان۔ باکستان. یہ شریفہ بنت امام حسن المجتبیٰ کا روضہ ہے جو صاحب معجزات اور کرامات ہیں، ان کے اتنے زیادہ علمان الحفیظ۔ تو میں چاہوں گا کہ ان کے روضے پر آپ زیارت کے لیے ضرور آئیں، کوئی بھی کربلا ہے کسی سالار کے ساتھ ان کو پابند کریں کہ شاکر بھائی نے یہ زیارت کروائی ہے بی بی شریفہ بنت امام الحسن المجتبیٰ، ہمیں ضرور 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 یہاں پر لے کر جائیں۔ آج مولا حسن علیہ السلام کی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا شہزادہ نواسہ رسول امام حسن المجتبیٰ کی آمد ہے۔ السلام علیکم۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بی بی شریفہ بنت امام حسن المجتبیٰ کا روضہ اطہر آپ کے سامنے ایک چھوٹا سا کمرہ ہوا کرتا تھا، اور بی بی نے اتنے معجزات کیے جن معجزات کی وجہ سے ان کا اتنا خوبصورت روضہ یہاں پر تعمیر۔ یوٹیوب چینل شاکر علی نجفی پہ میں نے ڈیٹیل سے، آپ لکھیں بی بی شریفہ شاکر علی نجفی تو آپ کو پوری ڈیٹیل ملے گی، کس طرح منت کرتے ہیں، کس طرح چڑھاتے ہیں، اور کس طرح شاکر بھائی نے اس سے پہلے منتیں چڑھائی ہیں مومنین کی۔ بہت زیادہ لوگوں کی منتیں آئی ہوئی ہیں، بہت زیادہ۔ میں سب سے کہتا ہوں آپ خود چڑھائیں، جو میرے اوپر ذمہ لگاتے ہیں تو ان کی طرف سے میں آیا ہوں، ان کی طرف سے بس بھی دی گئی ہے، لنگر نیاز بھی دیا گیا ہے، اور 3 دمبے یہاں پہ ذبح کرنے آپ کے سامنے ذریعے مولا حسن مجتبیٰ۔ مولا حسن کی شہزادی کے روضے پہ جا رہا ہوں۔ 15 رمضان تاریخ میں مولا حسن کی قبر کہاں ہے؟ جنت البقیع میں، مدینہ منورہ میں۔ آج ان کی قبر پہ کوئی چادر چڑھانے والا ہوتا ہے، کاش۔ آج ان کی قبر پہ کوئی دیا جلانے والا ہوتا، کاش۔ آج ان کی آمد ہے، مگر نواسہ رسول کی قبر ویران، جس کے قبر کے اوپر چھت بھی نہیں ہے، اپنی اماں جان کے ساتھ آرام کر رہے ہیں۔ آپ اپنے والدین کی قبر خوبصورت بناتے ہیں، مگر افسوس صد افسوس، یہ سعودی عربیہ خدا غرق کرے اس کی حکومت کو، جنہوں نے مولا حسن کی قبر پہ ایک چادر تک نہیں چڑھائی، جو روزہ تھا اس کو مسمار کہہ دیا، اور یہ کہہ کر کہ یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے۔ تو خدا ان کے اوپر ان کے چہروں کو بگاڑے۔ تو میں امام حسن مجتبیٰ کی ان شہزادی کے روضے پر آیا ہوں جی۔ میں آپ سب کے لیے دعا کروں گا۔ آپ مومنین سے گزارش ہے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ خدا را 1000 مومنین ہو جائیں تو میں اندر زری کی طرف جاؤں گا۔ دیکھنے والے 700 مومنین ہیں، 70، تو جیسے 1000 مومن ہو جاتے ہیں تو میں انشاءاللہ 1000 مومنین کی طرف سے سلام کرنے اندر داخل ہو جاؤں گا۔ جلدی سے شیئر کریں، آپ مومنین سے گزارش ہے۔ روضہ زیر تعمیر چل رہا ہے۔ یہ امام حسن المجتبیٰ کی شہزادی مولا علی علیہ السلام کی اللہ اکبر پوتی ہیں، مولا حسین کی بھتیجی، جن کا روضہ شہر حلہ میں ہے۔ صرف ایک مرتبہ شیئر کریں، 1000 مومنین ہو جاتے ہیں تو میں اندر انٹر ہو جاتا ہوں انشاءاللہ۔ میں دروازے پہ کھڑا ہوا ہوں، صرف یہ چاہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ مومنین مل کے ہم نے سلام پیش کرنا ہے۔
चलें 720 मोमिन हो चुके हैं। अगर 1000 मोमिन हो जाते हैं तो मैं इंटर, वरना यहीं से सलाम फिर यूट्यूब पे लाइव आ जाऊँगा इंशाल्लाह। मोमिन से गुजारिश है सिर्फ एक मरतबा इस वीडियो को आगे शेयर करें ताकि मैं अंदर जो है दाखिल हो जाऊं और आप सबके लिए दुआ करूं। जी मैं जो मन्नत है आप मन्नत उठा के देखें जो भी आपकी है, और फिर ये कहें कि मन्नत जैसे बीबी पीरी होती है, तो मैंने आपके यहाँ पे शुक्रिया का बैनर भी लगाना है और कुर्बानी भी करनी है। जो भी मुराद आपकी है आप उठा के देखें। चले जी 1000 मोमिन नहीं हो रहे हैं और कम होते जा रहे हैं। चले फिर यूट्यूब चैनल शाकिर अली नजफी पे आ जाएं तो वहाँ पे ज़ियारत कर देते हैं। मेरी ये थी कि मैं आपको अंदर लेके जाऊँ, 1000 मोमिन हो जाते हैं तो इंशाल्लाह यूट्यूब पे आ जाएं फिर शाकिर अली नजफी, तो वहाँ से आप ज़ियारत कर लें। यहाँ पे पाकिस्तान में मेरे ख़्याल से अफ्तार हो चुकी है और कितना खूबसूरत रोज़ा है। मेरा इरादा था कि ज़री पे आपको लेके जाऊं, मगर आप मोमिन जो हैं वो शेयर नहीं कर पा रहे, तो कोई बात नहीं। इंशाल्लाह मैं आप सबके लिए दुआ गो हूँ। सलाम लिखा हुआ है जिस पे लिखा हुआ है अस्सलाम अलैकी या शरीफा बिनतुल इमाम अल हसन अल मुज्तबा। मैं सबके लिए दुआ करूँगा। बस आपसे रिक्वेस्ट की वो थोड़ा शेयर कर दें ताकि मोमिन हो जाएं 1000 के करीब, तो मैं अंदर दाखिल हो जाऊँ। चलें इंशाल्लाह मैं ज़री पे लाइव आऊँगा कुछ देर के बाद। शाकिर अली नजफी यूट्यूब चैनल पे आ जाएं। ज़री की जिसकी ज़ियारत करनी है, किसी ने मन्नत उठानी है तो वो इंशाल्लाह जी ज़रूर जी बिल्कुल। मैं तो चाह रहा था कि अंदर ज़री पे लेके जाऊँ आप मोमिन को। ये रोज़ा मुबारक है बीबी शरीफा बिनते इमाम अल हसन अल मुज्तबा। आप ज़री पे देखिए ना, जो भी मन्नत है, जो मैंने यूट्यूब पे वीडियो अपलोड की है ज़री की, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं ना। तो जो मन्नत का तरीका है मैंने सारा बताया हुआ है। यहाँ पे बैनर्स भी लगे हुए हैं इमाम हसन मुज्तबा की आमद की मुनासबत से। लोग जमा हो रहे हैं और फिर शाम के वक़्त आज़ान के वक़्त पाँव रखने की जगह नहीं होगी आज। जी मैं इंशाल्लाह दुआ करूँगा। और क्या ही खूबसूरत मंज़र है, क्या ही खूबसूरत मंज़र। यहाँ ज़ायरीन के लिए लंगर और न्याज लेके जा रहे हैं। अफ्तार का सामान हमने भी अफ्तारी तैयार की है। इंशाल्लाह बिरयानी तैयारी कर रहे हैं। मोमिन को यहाँ पे खिलाए जाएंगे और गोश्त तकसीम किया जाएगा। और रमज़ानुल मुबारक है, और जिन मोमिन की तरफ से मुराद पूरी की है उनकी तरफ से लंगर और न्याज भी यहाँ पर। जी इंशाल्लाह ज़रूर। थोड़ी देर के बाद हम बैनर लगाएंगे यहाँ पे और मौला हसन मुज्तबा का जश्न करेंगे और आप सब मोमिन के लिए दुआ करेंगे। यूट्यूब चैनल शाकिर अली नजफी पे वो लाइव मनाज़र पेश किए जाएंगे। 15 रमज़ानुल मुबारक। इंशाल्लाह आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं।
اللہ آپ سب کو نصیب کرے یہ زیارت. جب بھی کربلا نجف آنا ہو ضرور دیر کریں. انشاءاللہ معجزہ ہوگا. حسن عباس بھائی, سیدہ شدید شازیہ طاہر اور نقاش مہدی, جتنے بھی دیکھنے والے ہیں, میں انشاءاللہ آپ سب کے لیے دعا کر رہا ہوں. میاں احسن حبیب اور توقیر حیدر, اولاد عطا کریں. آپ منت اٹھائیں, اولاد آپ کو انشاءاللہ ان کے غلام اپنے ساتھ لے کر آئیں گی انشاءاللہ. میری دعا ہے. خود ہی مجھے بتائیں گے کہ شاکر بھائی آپ نے دعا کی اور آج مولا نے مجھے شہزادہ دیا ہے, اور حیران رہ جائیں گی کہ ان کے معجزات سے, کہ آپ نے ڈاکٹر سے بھی علاج کروایا ہوگا, دنیا کے حکیموں سے بھی. بی بی شریفہ کے روضے پہ زری پہ دیکھ کر صرف آپ ایک دعا مانگیں, پھر دیکھیں آپ کی کیسی حاجت روائی ہوتی ہے. السلام علیکم یا شریفہ بنت الحسن. منظور قاری, جی میں آپ سب کے لیے دعا کو انشاءاللہ. روبینہ بطول اور ان کے اہل خانہ کے لیے دعا. امتیاز بھائی اور ان کے اہل خانہ کے لیے دعا. جن مومنین و مومنات نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ان سب کے لیے دعا. مہپروا ابیہا فاطمہ, ان کی امی جان کے لیے دعا. اور یہاں پر شباہت شبانہ بہن, ان کی بھی منت ہے, ان کے لیے بھی دعا. اور آج سے پہلے جن مومنین نے منت چڑھائی ان کے لیے بھی دعا, سب کے لیے.